टेररिज्म सबसे पहले विक्टिमाइज हम हुए हैं टेररिज्म के, वी वर द फर्स्ट पीपल टू सफर एट द हैंड्स ऑफ टेररिज्म एंड यजीद इब्न मुआविया वाज द फर्स्ट टेररिस्ट इन द वर्ल्ड। मैंने तेरे अंदर डाली अपनों की मोहब्बत, मैंने तेरे अंदर पैदा फरमाई, अए मेरे बंदे तुझे मेरे जरिए दी गई भूख और प्यास याद रही, अए मेरे बंदे तुझे मेरे जरिए दी गई नींद चैन याद रह गई, तुझे मेरे जरिए दी गई अपनों की मोहब्बत को तो तूने याद रख लिया, मेरे जरिए दिए गए कारोबार की जरूरत को जब तूने याद रख लिया तो तूने मेरे जरिए। अब आप बताए तौहीद पर ईमान भी जरूरी, उसका इल्म भी जरूरी। जिसने ये जरूरी किया वो कोई जरिया नहीं बनाया उसने। तो चूंकि बात को बढ़ाना नहीं है, मुख्तसर अंदाज में सब कुछ कह देना है, तौहीद का इल्म और इल्म के लिए जरिए इल्म, उसी जरिए इल्म का नाम है मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। क्यों वही तो देखो, कलमे तौहीद आप पढ़ते हैं, कलमे शहादत आप पढ़ते हैं, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहू ला शरीक ला, पढ़ते सभी पढ़ते। मैं गवाही देता हूं, हर शब्द बोलता मैं गवाही देता हूं। आप गवाही दे रहे हैं, कभी देखा भी? गवाही का लफ्ज इस्तेमाल करते हैं, कभी देखा भी? बे देखे तो हम यहां चांद नहीं मान सकते। ये के इतनी बड़ी बात कैसे मान ली? देखिए, देखी हुई गवाही का बड़ा वजन होता और सुनी हुई गवाही। फला ने कहा था, उनसे पूछा फला ने कहा था, वो फला मिलते ही नहीं। गवाही हो रही। अब मैं बहुत आगे तेजी से आपको ले जाने के लिए जो बात बहुत इत्मीनान से कहनी थी जल्दी कह दे रहा हूं। सारे अंबिया इकराम अपनी उम्मतियों को तौहीद का दर्श सिखाने आए और सबों ने यही कलमा पढ़ा, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, यही कलमा सबका। मैं गवाही देता हूं, मैं गवाही देता हूं। अब इनसे पूछिए, गुरोहे अंबिया से पूछिए, हुजूर आपने देखा और गवाही क्या? नहीं है कोई माबूद। कितनी बड़ी गवाही! नहीं है कोई माबूद अल्लाह के सिवा, न जमीन में है, न आसमान में है, न मशरक में है, न मगरिब में है, न फर्श है, न सर, कहीं भी। बात इतनी लंबी चौड़ी कि मालूम होता था सारी दुनिया देख के आ पाए, कहीं भी नहीं, मशरक में भी नहीं, मगरिब में भी नहीं, शिमाल में भी नहीं, जुनूब में भी नहीं। तो हुजूर आप जो गवाही दे रहे हैं इसकी बुनियाद इल्म है, इसकी बुनियाद वही है। उस बुनियाद पर अगर गवाही मुशाहिदा नहीं है, देखा किसी ने नहीं, एक नबी ने देखने की आरजू की थी,
जवाब दे दिया गया लंतरन। आरजू करना बुरी बात नहीं है, आरजू जवाब मिल गया तो मतलब सारे अंबिया की गवाहियां सब सुनी हुई देखी हुई किसी के लिए। तो इस गुरोह अंबिया में एक गवाह तो ऐसा होना ही चाहिए जो देख के कह रहा हूं। वरना गवाही मुकम्मल ही नहीं हुई। सुने हुए की गवाही देखे हुए पर आकर मुकम्मल होती है। एक साहब ने आए मुफ्ती साहब, हुजूर चांद हो गया। क्या तूने देखा? नहीं, मैं फलां से सुना, उसको बोला। जब वो आया, हुजूर चांद हो गया, तुमने देखा? नहीं, फलां से सुना, उसको बोला। इनका कलम नहीं चल रहा, एक पर एक सुना हुआ आ रहा है, एक पर एक सुना हुआ आ रहा। फिर एक आया, हमने देखा। कब? बस अब किसी को बुलाने की जरूरत नहीं, लो रुयत सारी। देखने वाला मिले तो बाद में किसी का इंतजार नहीं। अब अगर इस देखने वाले के बाद कोई आए कहे मैंने भी सुना, अरे बेवकूफ, जब तूने सुना था तो तुझे सुनने वालों में आना था। हमें तो देखने वाला मिल गया तो हम सुनने वाले की अपनी सुनते। और बहुत हमारा देखने वाला, देखिए इंशाअल्लाह ये मोमिनीन की जो जमात है अपने रब के कर्म से रब की जियारत जन्नत में करेगी। सबों ने सब कर्म जियारत हो, वो जन्नत में हो। तो देखना का तो मामला ऐसा है कि जब उसका फजल हो जाए मगर एक देखने वाला ऐसा है जिसने सिर्फ वाहिद को नहीं देखा वहदानियत को भी देखा, सिर्फ अहद को नहीं देखा अहदियत को भी देखा, सिर्फ बेमिसल को नहीं देखा बेमिसली भी देखी। और इसकी जरूरत थी कि वो सब देखे और फिर गवाही दे। इसीलिए उसको भेजा गया आखिर में, पैदा किया सबसे पहले। अंबियाए किराम के बाद भेजा गया और पैदा किया सबसे पहले, पहले ही भेज दिया गया होता का भेज दिया गया होता फिर बाद वाले की जरूरत क्या होती। भेजा पैदा किया पहले, भेजा सबके आखिर में कि ये पहले सुनने वाले गवाही दे के आ जाए, ए महबूब तुम जाके फिर इनकी तस्दीक कर दो, मोहर लगा दो। मगर एक बात बताओ, अभी मैंने कहा कि आहद को भी देखा अहदियत को भी देखा, हालांकि अहदियत और वहदानियत देखने की चीज ही नहीं। अहदियत और वहदानियत
بے مثل کو تو ہم دیکھ سکتے ہیں، بے مثلی کیسے دیکھتے ہیں؟ مگر نبی نے واقعی احد کو بھی دیکھا اور احدیت کو بھی دیکھا. وہ کیسے؟ اول ما خلق اللہ نوری، سب سے پہلی مخلوق میرا نور، تو سب سے پہلے وہ ان کا نور. نہ زمین ہے، نہ آسمان ہے، نہ چاند ہے، نہ ستارے ہیں، نہ عرش ہے، نہ فرش ہے، نہ لوح ہے، نہ قلم ہے، اور نور مصطفیٰ موجود. کچھ نہیں، اس نور کے سوا کچھ نہیں ہے. تو اب اس نور سے پوچھو کیا دیکھا جب کچھ نہیں. اگر پہلے سے آسمان ہوتا، چاند سورج ہوتے، تو یہ فیصلہ کرنا مشکل ہوتا کہ پہلے اس کو دیکھا کہ پہلے اس کو دیکھا، بڑا مشکل ہو جاتا. آج تک لوگوں نے نہیں بتا سکے کہ پہلے مرغی ہے کہ پہلے انڈا ہے، آج تک نہیں بتا سکے. کتابوں سے مصیبت مدرس، تو سب سے پہلے وہ نکلو. نہ زمین ہے، نہ آسمان ہے، نہ چاند ہے، نہ ستارے ہیں، نہ عرش ہے، نہ فرش ہے، نے کس کو دیکھا کہ میں نے اس کو دیکھا. بڑا مشکل آج تک لوگوں نے نہیں بتا سکے کہ پہلے مرغی ہے کہ پہلے انڈا ہے. متحدہ مجلس مشائخ حیدرآباد کی جانب سے آج دا میسج آف کربلا کانفرنس کا اردو مسکن تربت میں اہتمام عمل میں لایا گیا. اس عظیم الشان کانفرنس کو میں عالمی پیمانے میں شرکت کرنے والوں میں ڈاکٹر غازی التوبی کونسل جنرل آف دا ریپبلک آف عراق حیدرآباد کے سرکردہ مشائخ نے اس اجلاس کی سرپرستی فرمائی، بالخصوص ضیاء ملت حضرت مولانا سید محمد قبول بادشاہ قادری صاحب قبلہ، محتمد صدر مجلس علماء دکن اور حضرت مولانا سید کاظم پاشا قادری سید الجیلانی نے اس اجلاس کی سرپرستی فرمائی. دا میسیج آف کربلا کا پیغام ہم عام کرنے کے لیے یہاں پر جمع ہوئے ہیں. آج موجودہ صورتحال ساری دنیا کی دیکھیں، ساری دنیا دہشت گردی اور ٹیررزم سے جوجھ رہی ہے. ہر طرف انسانیت پریشان ہے، انسانیت کے تقدس کو پامال کیا جا رہا ہے اور پیروں تلے روندا جا رہا ہے. ہم دنیا کو بتانا یہی چاہتے ہیں کہ اسلام ہی وہ واحد مذہب ہے جس کے بانی کے شہزادے نے سب سے پہلے روئے زمین پر انسانیت کی تاریخ میں دہشت گردی کے خلاف آواز اٹھائی. اور آج اسلام کو دہشت گردی سے جوڑنے والوں کو ہم یہ کہنا چاہتے ہیں کہ اسلام کا یا کسی بھی مذہب کا دہشت گردی سے کوئی تعلق نہیں ہوتا. دہشت گردی خود ایک مذہب ہے جو اپریشن کرتی ہے، جو ٹیررزم کو فروغ دیتی ہے، جو انسانیت کے تقدس کو پامال کرتی ہے. دنیا میں سب سے پہلے جو وکٹم ہوئے ہیں ٹیررزم کے وہ مسلمان ہی تھے، وہ مسلمان تھے جنہوں نے دنیا کو کلمہ پڑھا کر مسلمان بنایا، اور سب سے پہلے دہشت گردی کے خلاف آواز بھی کربلا کی سرزمین پر امام حسین نے اٹھائی تھی. ہم آج کربلا کے پیغام کو، دا میسیج آف کربلا کو دنیا میں عام اس لیے کرنا چاہتے ہیں کہ دنیا اگر امام حسین کے مقام و مرتبے کو سمجھے، ان کی سیکریفائس کو سمجھے، ان کے ایثار اور قربانی کے جذبے کو سے سبق لے، تو دنیا سے یقیناً دہشت گردی کا خاتمہ ہو سکتا ہے، ایکویلٹی کا خاتمہ ہو سکتا ہے، انجسٹس کا خاتمہ ہو سکتا ہے. یاد رکھیے، متحدہ مجلس مشائخ یہ حیدرآباد ہی نہیں بلکہ ہندوستان کے نوجوان مشائخ کی ایک سرکردہ تحریک اور تنظیم ہے جو یہ چاہتی ہے کہ صوفیائے کرام کی تعلیمات کو ساری دنیا میں پہنچایا جائے. اس کے لیے ہم کوشاں ہیں اور ہم کوشش کرتے رہیں گے اس وقت تک کہ ہم اس ملک کو، اس دنیا میں امن و امان کو قائم نہیں کرتے. بہت شکریہ. چلو چلو بات چلو بات کرو. یزیدیت کو مٹایا جائے، امام حسین کی
حسینیت کو آپ کیا جائے, اور اگر یہ کیا جائے گا تو ہندوستان اور بھارت سرکار کا بہت سارا پیسہ بھی بچ جائے گا. یاد رکھیں دوستو, امام حسین کا پیغام یہی تھا کہ انجسٹس کے خلاف ٹھہرا جائے, اپریشن کے خلاف ٹھہرا جائے, ٹوٹل سبمیشن اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں کیا جائے. ہم اس بات کا اہم نہیں, حسین نے کیا کیا, حسین کے گھر والوں نے کیا کیا, سیدہ زینب نے کیا کیا, امام زین العابدین نے کیا کیا, سب کو استقامت کے دعوے سے ایک قطعہ یقین آتا ہے کہ ایک کنڈیشن رکھا تھا. جب کربلا میں محصور کر دیے گئے, جب روک دیا گیا راستہ, امام علی مقام نے کہا میں تمہیں تین باتیں اب آزادی غلام ہے, ہم ان کو فالو کرنے والے ہیں. ہم اس بات کا عہد کرتے ہیں کہ یا حسین جس ملک کو چاہے حسین ابن علی کی تعلیمات کو آپ کیجئے, یہی ہمارا پیغام ہے. اسی لیے ہم یہاں پر جمع ہوئے ہیں. جہاں تک سرزمین